नमस्कार, आदाब। सरहद के दुरुख के शुमारे में आप सभी नाजरीन का इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में सेहत का शोबा बदहाल, एहतजाज पर उतरे अवाम। गिलगित बल्तिस्तान में काबिल अफराद को नहीं मिल रहा रोजगार। और कुलगांव में डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस ट्रेनिंग प्रोग्राम मुनक्किद। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में वैसे तो हर शोबा ज़बू हली का शिकार है, लेकिन इन दिनों कई ऐसी खबरें सामने आ रही हैं जिनमें सेहत के शोबे में जारी गड़बड़ियों को उजागर किया गया है। इन गड़बड़ियों को नुमाया करने के लिए मुजफ्फराबाद में एक एहतजाजी रैली निकाली गई। इसमें मकामी हुकूमत, सेहत के महकमे, डायरेक्टरेट जनरल हेल्थ और डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर से ये मुतालबा किया गया कि ड्रग माफिया और फार्मास्यूटिकल्स के कारिंदों के खिलाफ एक्शन लिया जाए, क्योंकि ये लोग अवामी खिदमत की बजाय उन्हें लूटने के खेल में लगे हुए हैं। पेश है एक रिपोर्ट। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर की दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में वकील, सिविल सोसाइटी के अफराद और मकामी शहरियों ने इकट्ठा होकर सेंट्रल बार एसोसिएशन से हेल्थ ऑफिस तक एक एहतजाजी रैली निकाली। इस रैली में सेहत के महकमे की गलत कारकर्दगी का पर्दाफाश किया गया। इन अफराद का इल्जाम है कि मुजफ्फराबाद में छोटी सी आम बीमारी अपेंडिक्स अशराफिया, अफसरशाही और इंतजामिया की लापरवाही के बाइस सैकड़ों शहरियों को मुतासिर कर चुकी है। पैसों पर अय्याशी करने वाली ये अशराफिया, ये अफसरशाही, ये आम इंसान को इसने समझना छोड़ दिया है। ये अपेंडिक्स एक आम बीमारी, इनकी अदम दिलचस्पी, अदम तवज्जोही और इनकी गफलत के बायस इस वक्त सैकड़ों लोगों को मुतासर कर चुकी है ये बीमारी। मेरा तमाम मुतलका हुकाम से बिलखसूस वजीर आजम आजाद हुकूमत रियासत जम्मू और कश्मीर, वजीर सेहत, सेक्रेटरी सेहत, डीजी सेहत से मुतालबा है कि वो फिलफौर इस बीमारी की रोकथाम के लिए यकीनी इक़दाम करे। नाम निहाद आजाद कश्मीर में अपेंडिक्स के नाम पर जाली ऑपरेशंस करके ड्रग माफिया और फार्मास्यूटिकल के कारिंदों को फायदा पहुंचाया जा रहा है। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर की हुकूमत इस मामले पर नोटिस लेने को तैयार नहीं है। वजीर सेहत, सेक्रेटरी सेहत और डायरेक्टर जनरल सेहत सभी ने इस मामले पर चुप्पी इख्तियार कर रखी है। लगता है पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर हुकूमत की नजर में आम इंसान की कोई अहमियत नहीं है। रियासत है इसका अलमिया ये है कि जो लोग ईवान में जाते हैं, ईवान इक़्तिदार में, इनको पता नहीं होता कि वो अवाम के लिए करें क्या। उनका काम है कि वो 5 सालों में माल बनाएं और उसके बाद अपनी अगली सियासत को बचाएं। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में जब हुक्मरानों के बीवी, बच्चों या वालिदैन को बीमारी होती है तो उनके लिए पाकिस्तान के अच्छे से अच्छे अस्पतालों में बेहतर सहूलत के लिए इंतजाम किए जाते हैं। यहाँ तक कि उनको बैरून मुल्क में इलाज मुआलजे के लिए ले जाते हैं। लेकिन जब बात गरीब आदमी की आती है, आम इंसान की आती है, तो हुक्मरानों के कान पर जूं तक नहीं रेंगती। वो गरीब की आवाज को सुनकर भी अनसुना कर देते हैं। इनके बच्चों के साथ ये मामला हो, इनके खानदान के अफराद के साथ ये मामला हो, तो ये इलाज की बेहतर सहूलतों की गर्ज से पाकिस्तान के अच्छे अस्पतालों और इवन बैरून मुल्क जो है वो इलाज मुआलजे का इंतजाम करते हैं। लेकिन जब मसला गरीब आदमी का हो, आम आदमी का हो, तो इनको मत पड़ती है कोई कदम उठाते हुए। मैं इनके इस रवैये की सख्त अल्फाज में मजम्मत करता हूँ और इन्हें तंबीह करता हूँ कि अपनी इस गफलत, अपनी इस कोताही को तर्क कर दे और
فل فور اس بیماری کے خاتمے کے لیے اقدامات کرے. یہ ڈرگ مافیا، یہ فارماسیوٹیکل کے کرندے صرف اور صرف دن بنانے کا چکر میں ہے. یہ عوام کی خدمت سے آری لوگ، انہیں اللہ تعالیٰ غرق کرے اگر یہ عام لوگوں کے حقوق کی پرواہ نہیں کریں گے. یہ غرق ہوں گے، یہ برباد ہوں گے. پاکستانی مقبوضہ کشمیر کے اسپتالوں کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ یہاں ڈاکٹر اور دیگر اسٹاف اسپتالوں میں موجود ہی نہیں رہتا. ڈاکٹرز اپنے نجی کلینک میں تو پائے جاتے ہیں، لیکن اسپتال میں ڈیوٹی کرنے کے لیے انہیں فرصت نہیں ملتی. جب ڈاکٹر اسپتال ہی نہیں آئیں گے تو بھلا آپریشن کیسے کریں گے اور مریضوں کی جانچ کیسے ہوگی؟ ایسے بدعنوان ڈاکٹروں اور انہیں تحفظ دے رہے اہلکاروں کو سخت الفاظ میں تنبیہ دی جا رہی ہے. جو یہاں پہ صحت کے ملازمین ہیں، ان کی جو بھی تنظیمیں ہیں، انہوں نے جو میں اس کے بعد ہمارے خلاف مظاہرے کرنے ہیں، ہڑتالیں کرنی ہیں، شوق سے کر لیں. پھر ایک ایک بندے کا راستہ روکیں گے، ان کے گھروں کے ان کو شہر میں چلنے نہیں دیں گے. یہ اصولی بات ہے. نام نہاد آزاد کشمیر میں صحت کا محکمہ کسی بھی حکومت کی ترجیحات میں سب سے نیچے رہا ہے. چاہے بھلے ہی یہاں کسی بھی جماعت کی حکومت رہی ہو، لیکن کسی نے بھی صحت کے مسائل درست کرنے کی کوشش تک نہیں کی. نتیجہ ڈاکٹر لاپرواہ ہوتے گئے اور مریضوں کی صحت بگڑتی رہی. اس سب کے بیچ صحت کا محکمہ مانو خود ہی بیمار ہو گیا، جسے علاج کی نہیں بلکہ سرجری کی ضرورت آن پڑی ہے. پاکستانی مقبوضہ کشمیر میں صحت کے مسئلے سے جوجھتے عوام کی مشکلات دیکھنے کے بعد اب رخ کرتے ہیں جموں کشمیر کا. ایسا کہا جاتا ہے کہ آفت ناگہانی کو ٹالا نہیں جا سکتا، لیکن اس سے نپٹنے کی صحیح معلومات کے ذریعے اس کے نقصان سے بچا جا سکتا ہے. جموں کشمیر کا بیشتر علاقہ جغرافیائی لحاظ سے کافی دشوار گزار ہے. ایسے مشکل ترین علاقوں میں قدرتی آفات آنے کا خطرہ بنا رہتا ہے. کسی قدرتی آفت کے آنے پر اس کا مقابلہ کیسے کیا جائے، اس بارے میں کلگام ضلع کے گورنمنٹ ڈگری کالج کے اسٹوڈنٹس اور نیشنل سروس اسکیم کے رضاکاروں کے لیے SDRF اور NSS یونٹ کی جانب سے ڈیزاسٹر پریپیئرڈنس ٹریننگ پروگرام کا اہتمام کیا گیا. قدرتی آفات کا کوئی وقت طے نہیں ہوتا. یہ کبھی بھی کسی بھی جگہ پر آ سکتی ہیں. ان آفات کا مقابلہ کرنے میں SDRF یعنی اسٹیٹ ڈیزاسٹر ریسپانس فورس سب سے آگے رہتی ہے. کسی قدرتی آفت کا مقابلہ کرنے کے لیے یہ ادارہ کتنا سجگ ہے، اس کی جانچ کے لیے اور تیاریوں کو پرکھنے کے لیے وقتاً فوقتاً موک ڈرل کیا جاتا ہے. ایسے حالات میں کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے، اس بات کی جانکاری طلبہ طالبات کو بھی اکثر دی جاتی ہے. اسی کے تحت کلگام کے گورنمنٹ ڈگری کالج میں اسٹوڈنٹس اور نیشنل سروس اسکیم کے رضاکاروں کے لیے ڈیزاسٹر پریپیئرڈنس ٹریننگ پروگرام کا اہتمام کیا گیا. ایٹ لیسٹ تقریباً آج 15-20 جوان نے اس میں پارٹیسپیٹ SDRF والوں نے کیا، جن نے ایک موک ڈرل یہاں دیا، اس کا ڈیمانسٹریشن ریگارڈنگ فائر فائٹنگ، کہ جب کوئی انجری ہوتی ہے یا کیسے ہمیں سیٹ اپس لینے ہیں فرسٹ انسٹنس میں، جب تک باقی یہ تاکہ ہم قیمتی جانیں بچا سکیں اور کم سے کم پراپرٹی کو ڈیمیج ہونے سے بچا سکیں. یہ صرف کالج تک ہی محدود نہیں ہے، ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس ہمیں تو ہم ان کو ٹریننگ بھی دیتے ہیں، جیسے آج NSS والے ہیں یا کہیں سوشل فارسٹری یا باقی ڈپارٹمنٹ جو اس کے ساتھ ہیں. جب بھی وہ ہم کے وی فائنڈ اٹ گریٹ پلیجر ٹو سرو دیم، تو ہم ان کو ان کا یہ اویئرنیس پروگرام کنڈکٹ کرتے ہیں. خاص قسم کے اس ٹریننگ پروگرام میں شامل لوگوں کو یہ تربیت دی گئی کہ جب کوئی آفت آئے تو اس کا سامنا کیسے کیا جائے، کیسے کم سے کم جانی اور مالی نقصان ہو، اس کے طور طریقوں کے بارے میں بھی بتایا گیا. قابل غور ہے کہ شدید برف باری، قحط سالی، آندھی طوفان، آگجنی، سیلاب اور زلزلہ یہ سبھی قدرتی آفات کے تحت آتے ہیں.
یہ جو ٹریننگ کم اویئرنیس پروگرام اینڈ ماک ڈرل فار ڈیزاسٹر مینجمنٹ اسپیشلی فائر فائٹنگ کے لیے ہم نے کیا تھا کہ اٹس ایکچولی دا پارٹ آف دا کریکولم آف دی کورس. ہمارے پاس جو ڈیزاسٹر مینجمنٹ سکل کورس ہے اس کا ایک پریکٹیکل پورشن یہ ہے تو ہم نے آرگنائز کروایا ہے یہاں پہ تاکہ جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں یہ پریکٹیکلی دیکھ سکے سیکھ سکے کیسے ہمیں ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے دوران ہم نے ڈیزاسٹر رسک کو کیسے ریڈیوس کرنا ہے. گورنمنٹ ڈگری کالج میں ڈپارٹمنٹ آف انوائرمنٹل سائنس کے اسٹوڈنٹس اور NSS کے رضاکاروں نے اس تربیتی پروگرام میں خاصی دلچسپی دکھائی. یہ طالب علم اب تک کتابوں میں ہی پڑھتے آئے تھے کہ قدرتی آفات سے کیسے نپٹا جاتا ہے، لیکن اس موک ڈرل کے ذریعے انہیں پریکٹیکلی پتہ چلا کہ کسی آفت سے نپٹنے کے لیے کیا کیا طریقے اپنائے جانے چاہیے. ہمیں یہاں پہ بہت بیسک چیزیں سمجھائی گئیں، لائک اگر کوئی ڈیزاسٹر آتا ہے تو ہم ایز اے انڈیویجول کیسے پہلے کوپ اپ کرتے ہیں ود ڈیزاسٹر. اس سے پہلے کہ SDRF ٹیم آئے اس سے پہلے ہم خود کی ہیلپ کیسے کر سکتے ہیں. ہم نے بہت سی چیزیں سیکھی کیونکہ ہم نے آج یہ پریکٹیکلی دیکھا ہے، ورنہ کتابوں میں ہم نے بہت پڑھا تھا. میرا ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا سبجیکٹ ہے، میں نے پڑھا بہت تھا، بٹ پریکٹیکلی وی ڈیڈنٹ نیو کہ ہاؤ ٹو ایگزیکیوٹ دیز تھنگس. تو جو ہم نے ابھی یہ ڈرل دیکھی تو ہم نے بہت ساری چیزیں سیکھی کہ ایگزیکیوٹ کیسے کرنی ہے. لائک اگر پہلے کوئی انکانشیس ہے تو CPR کیسے دیتے ہیں، دیٹ از اے میڈیکل ٹرم. تو ابھی ہم نے لائیو دیکھا کہ ہاؤ وی کین گیو CPR ٹو اے پیشنٹ ہو از انکانشیس. اینڈ اس کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا کہ فرسٹ ایڈ کیسے دیتے ہیں. جب کوئی آفت آتی ہے تو ایسے میں سب کی نظریں نوجوانوں پر ٹک جاتی ہیں. یقینی طور پر اس ڈیزاسٹر پریپیئرڈنس ٹریننگ پروگرام میں ان لوگوں نے جو سیکھا یہ اپنا تجربہ دوسروں کے ساتھ بھی بانٹیں گے. اس لیے اس موک ڈرل میں فائر فائٹنگ، فرسٹ ایڈ، بے ہوش مریض کو CPR دینے، ریسکیو آپریشنز اور کسی بھی طرح کے مشکل حالات سے نپٹنے کی معلومات ان طالب علموں اور NSS کے رضاکاروں کو دی گئی. موجودہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے. آج کل خبروں کو جاننے، اپنی رائے رکھنے اور خبروں کے تبادلہ خیال میں ٹویٹر کا خوب استعمال ہو رہا ہے. تو آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں کچھ اہم ٹویٹس پر. شیر نادر شاہی نے ٹویٹ کیا ہے کہ نیشنل ویمن فرنٹ گلگت بلتستان نے پروویژنل پروونشل سٹیٹس کو سرے سے خارج کر دیا ہے. بہت خوب ہماری بہنوں. طارق نقاش نے ٹویٹ کیا ہے کہ شدید بارش نے اس راستے کو ہی برباد کر دیا جسے پاکستانی مقبوضہ کشمیر کے پنچ، حویلی اور سدنوتی کے ہزاروں لوگ نقل و حمل کے لیے استعمال کیا کرتے تھے. آزاد پٹن برج کے بعد دریا جہلم کے داہنے کنارے پوری طرح سے کٹ گئے ہیں. جمیل ناگری نے ٹویٹ کیا ہے کہ گلگت بلتستان میں اینٹی ٹیررزم کے کالے قانون کے تحت 54 مقدمے درج کیے گئے ہیں اور شیڈول 4 میں 36 مقامی افراد کو رکھا گیا ہے. DIC کشتواڑ نے ٹویٹ کیا ہے کہ ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمشنر کشتواڑ اشوک شرما نے ایک میٹنگ کی سربراہی کرتے ہوئے رورل ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کے افسران کے ساتھ محکمے کے مختلف تعمیر و ترقی کے کاموں کا جائزہ لیا. اشرف نے ٹویٹ کیا ہے کہ ملیے شری نگر کی سعدیہ نثار شاہ سے جو ایک جانی مانی قلمکار ہیں. انہوں نے محض 16 سال کی عمر میں دی بٹرفلائی آف پیراڈائز نامی شاہکار سے اپنے ادبی سفر کی شروعات کی تھی. یہ دیکھ کر اچھا لگا کہ کشمیری لڑکیاں زندگی میں آگے بڑھنا چاہتی ہیں اور اس کے لیے سخت محنت کر رہی ہیں. نمرتا نے پھولوں سے سجے سبز و شاداب میدان کی ایک خوبصورت تصویر کے ساتھ ٹویٹ کیا ہے کہ وادی کشمیر میں موسم بہار. آئیے اب ایک نظر ڈالتے ہیں حالیہ روز پاکستانی میڈیا میں بھارت مخالف خبروں کی سچائی کی جانچ پڑتال کرنے والے ہمارے سیگمنٹ جھوٹ کا پردہ فاش پر. اس میں ہمارے ناظرین کو پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز میں نشر کی جا رہی جھوٹی خبروں کی حقیقت سے روبرو کروایا جاتا ہے. بھارتی حدود سے ایک اڑتی ہوئی چیز پاکستانی حدود میں داخل ہوئی جو میاں چنو کے مقام پر گری. DGISPR میجر جنرل بابر افتخار نے پریس بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ یہ ایک سپر سونک پروجیکٹائل تھا جو ممکنہ طور پر میزائل تھا اور غیر مسلح تھا. پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز وفاقی حکومت، وزراء اور عسکری قیادت بھارت کے خلاف پروپیگنڈا کرنے کا کوئی بھی موقع نہیں چوکتی.
लगता है हर मामले को तिल का ताड़ बनाना पाकिस्तान की आदत बन चुकी है। पाकिस्तान के लीडिंग प्राइवेट न्यूज चैनल जियो भी इसी रास्ते पर आगे बढ़ता दिखाई दे रहा है। इस चैनल पर एक खबर दिखाई गई जिसमें पाकिस्तानी फौज ने भारत की सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के पाकिस्तानी इलाके मियां चन्नू में गिरने का दावा किया है। बता दें कि पाकिस्तानी फौज का ये दावा ऐसे वक्त पर आया है जब पाकिस्तान में इमरान खान हुकूमत सियासी तूफान में घिरी हुई है। इमरान खान सरकार बचाने के लिए हिज़्ब मुखालिफ के मेंबरान को जबरन पकड़ रहे हैं। भारत एक अमन पसंद मुल्क है और ये बात पाकिस्तान भी जानता है, फिर भी वो बेवजह का प्रोपेगेंडा करने से बाज नहीं आता। भारत में मुसलमानों की नस्लकुशी के वाकयात में खतरनाक हद तक इजाफा, जेनोसाइड वॉच ने नाम निहाद भारतीय जमहूरियत का पर्दाफाश कर दिया। पाकिस्तान के एक्सप्रेस न्यूज में एक खबर नश्र की गई। इसमें जेनोसाइड वॉच के हवाले से भारत में मुसलमानों की हालत पर एक बार फिर से झूठा प्रोपेगेंडा किया गया। अब आपको हकीकत बता दें कि इंडोनेशिया के बाद भारत दूसरी सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी वाला मुल्क है। दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत भारत में तो मुसलमानों पर कोई जुल्म नहीं किया जाता, लेकिन पाकिस्तान में तमाम अक़लियती फिरकों की क्या हालत है, ये बात तो सारी दुनिया जानती है। न सिर्फ हिंदू और सिख बल्कि शिया और अहमदियों पर भी यहाँ बेपनाह जुल्म ढाए जाते हैं। गिलगित बल्तिस्तान के नौजवान निराश बैठे हैं। उन्हें अपना मुस्तकबिल अंधेरे में डूबा नजर आ रहा है। इसकी वजह है नौकरी का ना मिलना। चाहे गिलगित हो या फिर स्कर्दू, हुंजा हो या फिर अस्तोर, हर जिले हर कस्बे की कहानी एक जैसी है। नौजवान चाहे कितना भी पढ़ा लिखा क्यों ना हो, नौकरी उससे कोसों दूर है। गिलगित में प्राइवेट सेक्टर का नामो निशान तक नहीं है और सरकारी नौकरी चंद खुशकिस्मत लोगों को ही मिल पाती है। इसके अलावा यहां होने वाली भर्तियों में रिश्वत और सिफारिशें नई ऊंचाइयों पर पहुंच रही हैं। दिनों दिन बढ़ते करप्शन से आवाम मुतासिर है। बदनवानी का आलम यह हो चला है कि अब तो सरकारी इदारों में नई भर्तियों के लिए नौजवानों से बड़ी रकम की मांग की जा रही है। गिलगित बल्तिस्तान में हर शोबा रिश्वतखोरी के मामले में गले तक डूबा हुआ है। यहाँ नौकरियां काबिलियत की बुनियाद पर नहीं मिलती, बल्कि रिश्वत और निजी रिश्तों के दम पर मिलती हैं। इसी तरह का एक मामला हालिया दिनों तब सामने आया जब गिलगित प्रेस क्लब के बाहर मकामी नौजवान एहतजाज करते दिखाई दिए। दरअसल जिला गिलगित में बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत सोशल मोबिलाइजर पोस्ट के लिए भर्ती निकाली गई, जिनमें जमकर धांधलेबाजी हुई। इससे नाराज काबिल नौजवानों ने महकमे की जानिब से चुने गए उम्मीदवारों की फहरिस्त पर ही सवाल उठा दिया, जिससे इस बात का पता चलता है कि पूरा सिस्टम किस कद्र बदउनवानी और भाई भतीजावाद की गिरफ्त में डूबा हुआ है। आज हम यहाँ पे एहतजाज रिकॉर्ड करवाने के लिए आए हैं। कुछ एक महीना पहले बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में कुछ पोस्टों की रिक्रूटमेंट हुई थी। विद इन 2 दिनों में उन लोगों ने इंटरव्यू के लिए बुलाया, लेकिन फाइनल रिजल्ट आउट कराने में उन लोगों ने 1 महीना लगाया। आज हमें पता चलता है 1 महीना उन लोगों ने क्यों लगाया है। वो इसीलिए क्योंकि उन लोगों ने सिफारिशी टोटली अपने पार्टी के बुनियाद पे, सिफारिशी बुनियाद पे लोगों को, उन लोगों ने जो लड़के हैं उनको हायरिंग हो गई है। ये पूरा मामला गिलगित बल्तिस्तान में तकर्रुरियों से जुड़ा हुआ है, जिसमें मकामियों को सोशल मोबिलाइजर समेत मुख्तलिफ ओहदों पर तैनात करने की बात थी, लेकिन नौजवानों को काबिलियत और साफो शफाफ तरीके से भर्ती करने की बजाय रिश्वत और सिफारिशों पर तरजीह दी गई। नौकरियों के लिए लोगों से बड़ी बड़ी रकम की मांग रखी गई, जिसे पूरा किए बगैर नौकरी हासिल करना जुए शीर लाने के मुतरादिफ है। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के अंदर वही लड़कों को फाइनल किया है जिनका बहुत ही कम मार्क्स है। अगर मार्क्स के बुनियाद पे अगर वो लोग मार्क्स की बुनियाद पे अगर हायरिंग नहीं करते थे तो फिर उन लोगों ने टेस्ट क्यों रखा। अगर टोटली एक्सपीरियंस के बेस पे करना था तो वो डायरेक्ट ही बंदू को बुला के एक्सपीरियंस। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ जो हमारे पास जो लड़के बैठे हैं उनके नंबर भी ज़्यादा हैं, जिन लोगों की हायरिंग हुई है उनकी निस्बत एक्सपीरियंस भी उनकी ज़्यादा है। लोगों के सामने आए करप्शन के इस मामले से पता चलता है कि मकामी नौजवानों की तालीम और काबिलियत की कोई कीमत नहीं है। यहाँ पाकिस्तान से आए रसूखदारों का रुआब और पैसे का जोर चलता है।
वैसे गिलगित बल्तिस्तान के नौजवानों के साथ ना इंसाफी का सिलसिला बरसों पुराना है। भले ही इनमें कितनी भी काबिलियत और सलाहियत मौजूद हो, लेकिन अक्सर इन्हें ऐसे ही नौकरियों के लिए एहतजाज करते देखा जा सकता है। इन सब का टेस्ट भी हुआ था और उसके बाद क्वालिफाई जिन लोगों ने किया था, इंटरव्यू हुआ था। इंटरव्यू के बाद मेरिट को बिल्कुल पामाल किया गया है। 100 में से यहाँ पर हमने मेंशन भी किया है जिसके 62 हैं, ऐसे लड़के सेलेक्ट हैं जिनके 75, 80, 83 तक हैं, वो सारे रिजेक्ट हैं। आज गिलगित बल्तिस्तान का तालीम याफ्ता और काबिल नौजवान दोहरी परेशानियों में मुब्तला है। इतनी मुश्किल से तालीम हासिल करने के बाद भी इनके सामने यही सवाल खड़ा है कि आखिर ऐसा क्या करें जिससे इसी खित्ते में रोजगार मिल जाए, क्योंकि ये लोग भी इस बात से वाकिफ हो चुके हैं कि दिन ब दिन गिलगित बल्तिस्तान में रोजगार के महदूद होते मौक़ों में अपनी रोजी रोटी का इंतजाम करना बेहद मुश्किल होता जा रहा है। अभी जो मेरिट लिस्ट दी गई है वो टोटली सिफारिशों के बुनियाद पर है। वहाँ पर अपने सिफारिशी भर्तियाँ उन लोगों ने की हैं। तो मीडिया टीम का हम शुक्रिया अदा करते हैं कि हमारी आवाज़ डीजी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम नवीद अकबर साहब जो कि वहाँ से आए हुए थे इंटरव्यू लेने, वो खुद मौजूद थे, उन तक हमारी आवाज़ पहुँचा दें। सानिया नश्तर जो कि चेयरपर्सन है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, उन तक हमारी आवाज़ पहुँचा दें। आज गिलगित हो या फिर स्कर्दू, हुंजा हो या फिर अस्तौर, हर जिले हर कस्बे की कहानी एक जैसी है। नौजवान चाहे कितना भी पढ़ा लिखा क्यों ना हो, नौकरी उससे कोसों दूर है। इसलिए गिलगित बल्तिस्तान के नौजवान मायूस बैठे हैं और उन्हें अपना मुस्तकबिल अंधेरे में डूबा नजर आ रहा है। जहां प्राइवेट सेक्टर का नामो निशान तक नहीं है और जो नौकरियां निकलती भी हैं वो इसी तरह बदउनवानी की भेंट चढ़ जाती हैं। गिलगित बल्तिस्तान के नौजवानों की जद्दोजहद देखने के बाद एक बार फिर लौटते हैं जम्मू कश्मीर। यहाँ की सरजमीन बरसों से ऋषियों, सूफियों और पहुंचे हुए पीर फकीरों की ऐसी जमीन रही है जिसके जर्रे जर्रे से मुल्क और दुनिया भर के लोगों को अमन, यकजहती और मजहबी रवादारी की नसीहत मिलती रही है। इसके बायस सूफी संतों के सालाना उर्स के मौकों पर बड़ी तादाद में लोग जियारतगाहों पर पहुंचकर अकीदा पेश करते आए हैं। जैसे कि हालिया दिनों राजौरी के खांडली इलाके में सूफी संत सैयद गौस का सालाना उर्स बड़ी ही अकीदत से मनाया गया। जिला राजौरी से पेश है हमारी ये रिपोर्ट। ये तस्वीरें हैं राजौरी के खांडली इलाके की, जहां सूफी संत सैयद गौस का सालाना उर्स बड़ी ही अकीदत से मनाया गया। इस मुबारक मौके पर पहुंचे अकीदतमंदों ने न सिर्फ पूरे मुल्क की बेहतरी और खुशहाली की दुआएं मांगी, बल्कि मारूफ सूफियों में शामिल सैयद गौस की नसीहतों को भी याद किया। कई सालों से हमारे मोहतरम पीर तरीकत जनाब पीर सैयद मोहम्मद इसहाक साहब किबला और हजरत किबला पीर तरीकत सूफी बासफा जनाब सैयद मोहम्मद तारिक साहब कादरी चिश्ती, ये सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह का उर्स शरीफ बड़ी शान और शौकत के साथ मनाते हैं। और इस उर्स पाक की खास बात यह है कि यहाँ पर जिला पुंछ और राजौरी और मुख्तलिफ अजलात से लोग यहाँ पर इस उर्स में बिला लिहाज मजहब व मिलत यहाँ शरीक होते हैं। यानी मैंने यहाँ पर देखा है कि हमारे बरादरान वतन हिंदू भाई भी, सिख भी, हर मजहब के लोग यहाँ पर आते हैं। जम्मू कश्मीर के गुलिस्तान में कसरत में वहदत की मिसाल पेश होती रही है। खास तौर से ऐसे मुकद्दस मकाम पर अकीदतमंदों के हुजूम को देखकर तो इस बात की तस्दीक हो जाती है। यहाँ पहुंचे लोगों को दीन और मजहब की बातों को गहराई से जानने समझने का मौका मिला। इसमें पुंछ, मेंढर, थाना मंडी, दरहाल, बुद्दल, कोटरंका, कालाकोट जैसी जगहों से आए जायरीन ने शिरकत की। यहाँ खांडली जनाब पीर इसहाक साहब और पीर तारिक साहब के यहाँ उर्स में आए हैं। ये जनाब गौस पाक का उर्स है
اور ان کے سید اکبر شہنشاہ صاحب کا عرس ہے، یہاں ان کا دن منایا گیا ہے۔ ہر سال اسی موقع پر 6، 7 اور 8 تاریخ مارچ کو یہ ہر سال ہوتا ہے۔ یہاں ایک ہی لنگر جاری ہوتا ہے سب کے لیے، ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی کے لیے۔ یہاں دعائیں کی ہیں لوگوں نے، سب نے امن اور بھائی چارہ قائم رکھنے کا اور اتفاق اتحاد کا اور ہر بیماری کی شفا پانے کا۔ موجودہ وقت میں بیشتر لوگ دنیا کی الجھنوں میں زندگی بتا رہے ہیں، جنہیں ذہنی سکون اور دین و مذہب سے متعلق درس و تدریس کی مدد سے سادہ زندگی بتانے کے لیے پریرت کرنے کی ضرورت ہے۔ لہٰذا صوفی سنتوں کی زیارت گاہوں میں منائے جانے والے سالانہ عرس میں لوگوں کو امن خوشحالی کے ساتھ ساتھ یکجہتی اور مذہبی رواداری کی باتوں کو جیون میں اپنانے کی ترغیب دی جاتی ہے۔ یہ کسی مذہب کے یہ نہیں ہوتے کہ کوئی مذہب کے آدمی ہو، یا ہر طرح کے ہندو، سکھ، مسلم، جو عیسائی یہاں آئے اس لنگر میں اور وہ شفا ہو کے جاتا ہے اور امیدیں لے کے جاتا ہے، اور آتے بھی ہیں لوگ۔ یہ نہیں ہے کہ آتے نہیں ہیں، آتے ہیں سب لوگ۔ یہ کھانڈلی موڑ بازار میں یا ہمارے یہاں جان پیر صاحب کے آس پاس میں 30-40% ہندو برادری ہے، وہ بھی اس میں شامل ہوتے ہیں۔ تو ہمیں اس بات کی بڑی خوشی ہے کہ رجوری پونچھ کا جو ہمارا یہ ہندو مسلم بھائی چارہ ہے، اس کو میرا رب قائم اور دائم رکھے۔ جموں کشمیر میں قائم امن اور مذہبی ہم آہنگی کے خوشحال ماحول کو زک پہنچانے کے لیے برسا برس سے پاکستان ناپاک سازشیں رچتا آیا ہے، لیکن یہ صوفیوں سنتوں کی سیکھ پر عمل کرنے کا ہی نتیجہ ہے کہ لوگ آپسی اختلافات کو درکنار کرتے ہوئے مل جل کر رہ رہے ہیں۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت۔ اگلے ہفتے اسی دن اسی وقت پھر ہوگی ملاقات۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔ من کی بات ہے جن جن کی، संघर्षों के कुछ किस्से, कहानी कुछ सफलताओं की, अनकही विरासत की, उम्मीदें नए भारत की। महीने के आखिरी रविवार का रहता है इंतजार। मलयाचल के आंचल से विंध्याचल के आंगन तक, ब्रह्मपुत्र के घाट से हिमालय के विस्तार तक होती है मन की बात प्रधानमंत्री के साथ। तो सुनिए इस महीने 27 मार्च सुबह 11 बजे मन की बात आकाशवाणी और दूरदर्शन के सभी चैनलों पर। इसके अतिरिक्त आकाशवाणी और दूरदर्शन